नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सानी अस्नैनि इज़ हुमा फिल गार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना व क़ाल फ़ी मक़ामिल आख़र कुन्तुम खैर उम्मतिन उख़रिजत लिन्नास सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हुज़ूर सैयदी व मुर्शिदी हमारे आक़ाए नामत हज़रत क़िबले आलम हज़रत फ़क़्र इस्लाम हज़रात सादात अतहार हज़रात उलमा किराम इंतहाई काबिल एहतराम भाइयों, बहुत तहसीन और मोहब्बतों के लायक हैं हमारे भाई राजा ज़हूर साहब कि उन्होंने इस सरज़मीन पर बिलख़ुसूस इस अज़ीम शान मस्जिद में इतना अज़ीम ये जलसा कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द करने का एहतमाम किया। हुज़ूर सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात पाक के साथ ये महीना मंसूब भी है, मखसूस भी है। महराब मंबर में हम हुज़ूर सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़ज़ाइल कमालात, आपकी मसाई जमीला, दीनी खिदमात को बयान कर रहे हैं। और ये चूँकि आपके साथ मंसूब महीना था तो असल में तो ये दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का है, लेकिन हमारे पीर व मुर्शिद इस वक्त की अल्हम्दुलिल्लाह उलमा और मशाइख के अज़ीम रहबर और रहनुमा हैं। और बड़े इस वक्त के जो बड़े बड़े उलमा और मशाइख हैं हज़रत साहब को खराज तहसीन और खराज मोहब्बत पेश करते हैं। तो ये बात हमने मुनासिब समझी कि इस दिन को सिर्फ एक ही हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ की शख्सियत के साथ महदूद करने की बजाय क्यों ना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम याराने बावफा के साथ मंसूब कर दें। और इसीलिए इश्तिहार में भी आपने ये देखा होगा कि ये दिन हुजूर शान है हुजूर सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ व सहाबा किराम। और ये बात भी आप सब हम अच्छे तरीके से समझते हैं कि हर सहाबी 1.25 लाख सहाबा किराम है, हर सहाबी हमारे लिए इंतहाई काबिल इज्जत, इंतहाई काबिल एहतराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जब अल्लाह उनसे राजी हो गया तो हमने नाराज होकर क्या करना है, हम सब राजी हैं। और जो लुत्फ़ की बात है अल्लाह ताला फरमाता है रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, कि अल्लाह उनसे राजी हुआ, वो खुदा से राजी हो गए। क्या कमाल की बात है, वो खुदा से राजी हो गए। और ये सब याराने मुस्तफ़ा हैं, लेकिन इन सब याराने मुस्तफ़ा का मीरे कारवां हुजूर सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ हैं। तो जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की बात करते हैं तो यह समझना चाहिए कि गोया हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे याराने बावफा का जिक्र कर रहे हैं। मसला कहाँ से पैदा हुआ, क्योंकि ये सरजमीन है जहाँ से फितने बहुत उठते हैं, इसलिए इस सरजमीन पर बात करने की जरूरत थी। पहला फितना जब उठा जिसकी तरफ एक आपने देखा शोला था उठा और जैसे कि पूरे मजमे पर छा गया, ऐसा गर्जा जैसे पूरा ब्रेडफोर्ड लरज़ रहा है। हमारे हजरत साहब के नूरे नज़र साहिबजादा वाराजा सैयद मज़हर हुसैन शाह, बिजलियां कड़क रही थी, पता लगता था ना कि सैयद का खून उबल रहा है। पहला मसला ये उठाया गया है इस सरजमीन से कि हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अफदलियत पर इज्मा है। और एक आलिम दीन लिख रहा है और ये जानता भी है कि हमारे नजदीक अदिल्ला अरबा 4 हैं और उसमें तीसरी दलील ये इज्मा है, चौथा कयास है। ये हमारे दीन का, हमारे इस्लामी कानून का अदिल्ला अरबा 4 कुरान है, हदीस है, इज्मा है और कयास है। एक ऐसी बात को इजमाई करार दे देना जो इजमाई नहीं हो, यह फितना उठा। अब इसकी तस्हीह कौन करे। एक गलत बात कह दी गई, इसलिए कि जब जो अहले इल्म है वो जानते हैं कि यह मसला गलत है, यह हुआ ही नहीं,
ایک بات اجماع، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں اجماع ہوا حضرت سیدنا حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت پر. سب صحابہ ثقیف ابو نزادہ میں جو بھی جمع ہوئے، اس کے بعد حضور حضرت ابوبکر صدیق کا خطبہ ہوا مسجد نبوی میں، صحابہ کرام آئے، انہوں نے سب نے بیعت کر لی، سب نے اقرار کر لیا. یہ اصل میں تو اجماع اہل مدینہ تھا، لیکن سارے مسلمانوں نے اس پر اتفاق کر لیا، لہذا یہ اجماعی عقیدہ ہے. اس کے اجماع جہاں تک افضلیت کی بات ہے، علماء کرام کا مجمع، ایسا تو کوئی اجتماع ہوا ہی نہیں صحابہ کرام میں کہ ایک بات پر اس پر اجماع کیا جائے کہ فلاں افضل ہے، کسی پر بھی نہیں ہوا. تو جب ہوا ہی نہیں تو مسلط کر دینا اور قوم کو غلط تعلیم دینا، آخر کسی کو تو اس کی اصلاح کرنی تھی نا، کسی کو تو اس کی اصلاح کرنی تھی. اور پھر سید آل رسول سے بڑھ کر کس پر واجب ہوگا کہ اس کی اصلاح کرے؟ مسئلہ تو اس وقت اٹھا جب ایک غلط مسئلہ پھیلانے کی کوشش کی گئی. اور پھر ایک آدمی کے دماغ میں اگر خرابی آ جائے تو وہ قابل فہم ہے کہ پیچھے ورقوں کے ورق اس سے پہلے سیاہ کیے گئے، سیاہی پھیلائی گئی، جہالت، اس پر زیادہ دکھ ہوتا ہے. بھئی تمہیں کیا ہوا؟ ایک اکیلا لگا ہوا، تم اس کے پیچھے طبلہ بازی کیوں کر رہے ہو، قوالی کیوں کر رہے ہو؟ اس پر پھر اور بھی زیادہ ضرورت پڑ گئی کہ اس کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے بعد یہ مسئلہ کھڑا ہوا، یہ جو آج جس کے لیے ہم جمع ہیں. میں مسئلے کی اہمیت اور افادیت کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. سب سے پہلے وہ مسئلہ شروع تو وہاں سے ہوا، برمنگھم سے. نعرہ حیدری نہیں لگانا چاہیے، نعرہ حیدری کی مخالفت ہوئی، یہاں بھی ہوئی، اور کے بعد پھر پاکستان میں بھی یہ زہر پھیلانے کی کوشش کی گئی. اور جیسے کہ بلا صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ جی نعرہ حیدری لگائیں تو شیعوں کو تقویت پہنچ دی ہے. ابھی پھر وہی بات ہے، کلمہ پڑھیں تو مرزائی بھی کلمہ پڑھتے ہیں، ہم بھی پڑھتے ہیں، ابھی بھی پڑھتے ہیں، ہم بھی پڑھتے ہیں، شیعہ بھی پڑھتے ہیں، ہم بھی پڑھتے ہیں، مودا بھی پڑھتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں، خواری پڑھتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں، تو کلمہ چھوڑ دیں گے؟ کلمہ تو حق ہے، یہ ہمارا سب سے بڑا حق ہے، ہم ہی پڑھیں گے، اور کوئی پڑھے نہ پڑھے ان کی مرضی ہے. میں ایک بات، جیسے انہوں نے بہت سارے دلائل دیے ہیں، لیکن ایک بات ہے، نعرہ رسالت لگاتے ہو تو اس میں یا رسول اللہ کہتے ہو، کیا کہتے ہو بولو؟ اس میں رسول بھی آ جاتے ہیں، اللہ بھی آ جاتا ہے، نعرہ تکبیر لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ بس ایک نعرہ رسالت لگا دیا کرو، سبھی اس میں آ جائیں. لیکن پہلے نعرہ تکبیر ضرور لگاتے ہو، تو پھر اس کے بعد نعرہ رسالت لگاتے ہو تو نعرہ حیدری لگاتے ہو، تو اس میں بات کیا ہے؟ مسئلہ یہ وہاں سے اٹھا. اور پھر اس کے بعد نعرہ حیدری کو بند کرنے کے لیے نعرہ تحقیق کو استعمال کیا گیا، اعلی کار بنایا گیا کہ چونکہ ہم نعرہ تحقیق لگا دیتے ہیں تو اس میں سارے ہی آ جاتے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق بھی آ جاتے ہیں، فاروق بھی آ جاتے ہیں، عثمان غنی بھی آ جاتے ہیں، علی المرتضیٰ بھی آ جاتے ہیں. تو پھر اللہ کے سے نعرہ لگانے کے بعد تو وہی میری دلیل ہوگی کہ نعرہ تکبیر لگانے کے بعد پھر یار نعرہ رسالت نہ لگاؤ، نعرہ رسالت کا پھر نعرہ تکبیر کیوں لگاتے ہو، اس میں تو سبھی آ جاتے ہیں. یہ بات نہیں، لیکن یہ استعمال کیا گیا، لوگوں کو برین واشنگ کی گئی، جو غلط بات، اپنے اپنی محبت کی بات. اور یہاں یہی نہیں، اس پر پھر بہت ہی زیادہ گفتگو کر دی گئی، چلایا گیا، چیلنج کرنے کے لیے کوشش کی گئی. اور یہاں تک کہ حضرت مفکر اسلام کو یہ بات، بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں صاحبزادہ سید عابد حسین شاہ صاحب گردیدی نے. یہ سارا بیک گراؤنڈ جانتے ہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ آپ کو بیک گراؤنڈ سے، پس منظر سے آگاہ کریں. اور جی حضرت مفکر اسلام علامہ پیر سے جہاں لاہور میں آ کر ایک دفعہ نعرہ حیدری لگا دیں تو ہم ان کو اپنا باپ مان لیں گے. کیا کہا؟ ہم ان کو اپنا باپ مان لیں. اونچا کو ان کو اپنا باپ تو ماننا پڑے گا. حضرت صاحب نے فرمایا وہ تو لاہور میں تو جو 2 کانفرنسیں کی وہ کی ہیں، خاص ان کے شہر میں چل کر نعرہ حیدری پر تقریر فرما دی. کیا تو سبحان اللہ، نعرہ حیدری پر پوری تقریر فرما دی. اب تو ان کو چاہیے تھا، اگر سچائی ہوتی، صداقت ہوتی، ایمانداری ہوتی، تو ببانگے دوہل کہتے ہیں بھئی میں مفکر اسلام علامہ پیر سید عبد القادر جیلانی کو اپنا باپ مانتا. یہی دیانتداری تھی نا، آگے ہاتھ چومتے، اپنے باپ کی طرح ادب سے پیش آتے. لیکن وہی بات ہے، وہ جو انہوں نے باتیں کی وہ میں تو نہیں کہہ سکتا، وہ ان کی لوری زبان ہے. ہم پٹواری وہ زبان نہیں یوز کرتے، ہماری میرپریوں کی پٹواری کی زبان بڑی میٹھی میٹھی ہے. یہ لوہریے بول جاتے ہیں، چاہے مدینہ شریف سے ہوں، لاہور کا اثر تو ہو ہی جاتا ہے. اب جب یہ انہوں نے شروع کیا، اور یہاں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ نعرہ تحقیق کو
یہ انہوں نے اعلی کار بنایا تاکہ پھر نعرہ حیدری کو روکا جائے. اب جب یہ بات ہوئی تو پھر حضرت فخر اسلام نے پھر اس پر ان کی گردن پر بھی ہاتھ ڈالنا ضروری سمجھا. ایک نیا فتنہ پھر انہوں نے کھڑا کیا, فتنہ انہوں نے کھڑا کیا, ہمارے کوئی اعتراض نہیں تھا, کبھی نعرہ تحقیق لگاتے رہتے تھے. اور اس کی بنیاد, اس کی طرف گفتگو تو خود حضرت فرمائیں گے کہ یہ کب سے شروع ہوا, کہتا ہوا. پھر ضرورت تھی اس کی بھی, اس ایک غلط تحریک کی اصلاح کرنے کی ضرورت تھی, کون کرتا. پھر حضرت فخر اسلام کو ضرورت پڑی کہ میں اس کی بھی اصلاح کروں کہ یہ بات ہم نے جب تک نظر انداز کی, ہم نے نظر انداز کی ہے, لیکن اب تم ہمارے سر پر چڑھنے والے ہو تو ہم تمہارا گریبان وہاں سے پکڑ لیتے ہیں. تو حضرت صاحب نے اس کی اصلاح کے لیے فرمایا کہ یہ نعرہ, جہاں تک نعرہ تحقیق ہے, اس میں کسی کو اعتراض نہیں. بولو کسی کو اعتراض ہے؟ نہیں اعتراض. ہمارے حضرت صاحب کہتے ہیں نعرہ تحقیق ٹھیک ہے, نعرہ تحقیق کا جواب غلط ہے. کیا سمجھے بات کو, سمجھ میں آئی؟ نعرہ تحقیق ٹھیک ہے, لگاؤ نعرہ تحقیق, لیکن جواب غلط ہے, کیونکہ جواب میں تم 4 کو محدود کرتے ہو, جبکہ قرآن مجید کہتا ہے کہ حق سب یار ہیں. رسول کا ہر صحابی حق پر ہے. اصحابی کلہم, جتنے بھی اصحابی ہیں, اصحابی کلہم عدول. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے حدیث, سب صحابی جو ہیں وہ عادل ہیں. اور فرمایا اصحابی کا نجوم, میرے سارے صحابی آسمان کے ستاروں جاتے ہیں. تم 4 تک اس کو محدود نہ کرو, اس لیے کہ یہ 4 نہیں بلکہ ہر صحابی. جیسے بڑی خوبصورت بات کی صاحب نے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق سے لے کر حضرت معاویہ, حضرت ہندہ, حضرت ابو سفیان, حتیٰ کہ وہ وحشی بھی جب اسلام لے کے آگے, جس وحشی نے حضرت سیدنا حمزہ کو شہید کیا تھا, جب مسلمان ہو گئے تو حضور نے ان کا اسلام قبول کر لیا, وہ بھی حق پر ہو گئے. اب خود یہ بتائیے, ہمارے بات اپنے لوگ بھی کہتے ہیں جی حضرت صاحب کو زبدہ شریف لکھنے کی ضرورت کیا تھی. زبدہ تحقیق, یہ زبدہ شریف میں حضرت صاحب نے, میں نے گن کے 1 2 3 4 5 70 صفحے لکھے, حضور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی عظمت اور فضیلت پر لکھے ہیں. حق ادا کیا ہے آل رسول ہونے کا. لیکن مسئلہ یہ تھا, پرابلم یہ تھی, مشکل یہ تھی کہ کوئی آدمی اس وقت اٹھ کر اس فتنے کے گریبان پر ہاتھ ڈالنے کی جرت نہیں کر رہا تھا. اگر آئی تو پھر مشکل تھی تو مشکل تھی, اور اگر یہ ایک بڑا مارکا تھا تو مارکا تھا, اور اگر یہ ضرورت تھی تو ضرورت تھی. پھر اس مقصد کے لیے اٹھا تو شہزادہ رسول ہی اٹھا ہے. پھر علی کے بیٹے کو اٹھنا تھا, اٹھا. یہ اس خاندان کی یہ سیرت ہے. وقت میں جو علماء کرام ان کی ذمہ داری ہوتی, اور سب سے بڑی ذمہ داری تو آل رسول پر ہے. اب پہلے دن سے دیکھیے, پہلا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی لے لیجئے جنہوں نے کلمہ حق ادا کیا, اور اس کے بعد آپ دیکھیے پہلی آواز جبل ابو قبیس پر جب بنو ہاشم کو اکٹھا کیا گیا, اور جس وقت یہ سب لوگ انگلیاں اٹھانے لگے, اس وقت جو پہلی آواز اٹھی تھی وہ 10 سال کے نوجوان حضرت علی المرضا کے اٹھے تھے. انہوں نے کہا انا اخوکا یا رسول اللہ, بیٹا ہو علی کا, اور رسول کے دین پر حرف آئے, اور اس وقت اٹھ کے بلند آواز نہ کرے تو پھر علی کا بیٹا کہلوانے کا حقدار تو نہیں ہے. پھر اس کے بعد آپ چلیے, اس کے بعد پہلا مارکا پڑتا ہے بدر کا, پہلی جنگ بدر ہے نا. بدر میں جس وقت قریش کے مقابلے میں عتبہ, شیبہ, ولید کے مقابلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم انصار کو بھیجا, تو ادھر سے جواب آئی, یہ ان کسانوں سے ہم لڑنے والے نہیں, ہمارے مقابلے کے لوگ بھیجو. ہمارے مقابلے بہادر تھے یہ قریش لوگ. ہمارے یہاں کے آپ کے ایک پیر صاحب میں وہ کہتے ہیں بڑے چودھری سی جی, یہ جی جو ابو سفیان کو معمولی بندہ نہیں سی, بڑا چودھری سی. تو دی جڑی انہوں دی بیوی سی چودھری ہانی سی. بندہ ہے خدا, ہاشمی ہونا کوئی معمولی بات ہے, قریشی ہونا کوئی معمولی بات ہے. یہ چودھری اور چودھری ہانی کون سے قرآن مجید کی ایسے نکالا ہے آپ؟ ٹی وی دیکھی شرم آ رہی تھی, اور کہلواتے یہ ہیں کہ جی ہم علوی ہیں, کہتے ہیں جی ہم بھی سید ہیں, ہم آل رسول ہیں. وہ آل رسول ہو تو آل رسول ہونے پر فخر کرو نا, علوی ہونے پر فخر کرو نا, سید ہونے پر فخر کرو نا, بنو ہاشم ہو تو ہاشمی ہونے پر فخر کرو نا. یہ چودھری چودھری ہانی کیا بات ہوئی ہے؟ عرب والے کیا جانتے ہیں چودھری چودھری ہانی کیا ہوتی ہے؟ شرم آتی ہے تمہاری بات گفتگو سن کے. اس وقت جب انہوں نے للکارا کہا جی یہ کسانوں سے ہم لڑنے والے نہیں, محمد ہمارے مقابلے کے آدمی بھیجو, تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے کہا قم یا علی. اور حضرت علی 25 سال کے نوجوان تھے, 25 سال کا نوجوان, قم یا علی,
जर्रार बैठे हुए थे, बहादुर लोग बड़े बैठे हुए थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये मौलाना हमने कबीला शाह साहब कह रहे थे कुश्ती लड़ रहे हो, ये हमें सैयद तालब साहब कहा करते थे मेरा एक बेटा है वो रेसलर है। तो मैंने पूछा आप भी तो नहीं है? कहते मैं ही रेसलर हूँ। तभी से उसको कह रहे पता नहीं कितनी कुश्तियों में मारा होगा उसको। तो ये महल्लेदारी की पता नहीं क्या क्या होता है, पता नहीं अल्लाह ही जाने, बड़ी ये पीढ़ी और पता नहीं चारपाई की बातें कर रहे, पता नहीं क्या क्या ये सीधा उल्टा करते रहे। तो ये बात सुनो, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 27 साल की 26 साल की उम्र में जब मुसलमान हुए, ही वाज रेसलर इन मक्का मुअज़्ज़मा। लोग आपकी कुश्तियां देखने के लिए दूर दूर से मेला औकात में आया करते थे। उमर जब अखाड़े में उतरेगा रंग बदल के रख देगा। वो उस उमर को, जो उमर अब 27 साल के नहीं थे, इस वक्त वो 35 साल का बड़ा कड़ियल जवान थे, सबसे ऊंचा कद, बड़े बड़े मसल, बड़ी बड़ी मूछें, बड़ी सारी दाढ़ी, बड़े बड़े बाल, देखो तो बंदे पर रोब छा जाता था। मगर हुजूर ने नहीं कहा उमर तुम औगाकुम या अली। ये या अली का पहला नारा तो हमारे रसूल ने लगाया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है अली उठ, और अली का हम सब सहाबा के गुलाम हैं। हमारे मुफक्किर की, हमारे पीर और मुर्शिद की तालीम ही यही है। जो सब सहाबा का गुलाम नहीं है वो सुन्नी हो ही नहीं सकता। पर मौका की बात होती है, खिलाफत की बात आई। हज़रत अबू बकर सिद्दीक वेरी एक्सपीरियंस, बसीरत अफरोज थे, सरदार थे। वो अपने दौरे जाहिलियत में भी वो जस्टिस से रहा करते थे। उनका काम था, उनको सुपुर्द कर दी, सबने बैत कर ली। लेकिन जब मैदान की बात आएगी, जब मैदान बिल्कुल मैदान उभरेगा, सामने बहादुर लोग आएंगे, उस वक्त बहादुरी को बुलाया जाएगा। अली तू उठ, और उठ के सामने किसके जाओ? उसके जो रुस्तम अरब था, वलीद रुस्तम अरब। पूरे अरब में उस वक्त उसकी बहादुरी के सिक्के बैठे हुए थे। 25 साल का नौजवान उठ और जाकर लड़ा दे मोमोले को शाहबाज से। 25 साल का अली उठ के पड़ जाए जाके वलीद के गले पर। ना सिर्फ के हजरत करार ने ना सिर्फ के वलीद को एक बार से कत्ल किया, बल्कि अपने दूसरे भाई हजरत अबू उबैदा की मदद के लिए जाकर उतबा के भी गले में पड़े। तो उन्होंने हजरत अबू उबैदा की मदद के लिए जाकर उतबा को भी कत्ल किया। 2 बड़े सालारों को अकेले अली ने कत्ल किया। और फिर जब जंग का बाजार गर्म हुआ तो तब मुअर्रिख हर मुहक्किक यह लिखता है, हर मुहक्किक यह लिखता है कि अगर उसमें टोटल 70 बंदे मरे थे, 70 बंदे मरे थे, तो 70 में 50 खुद अली मुर्तज़ा ने मारे थे। ये जो हम कर्रम अल्लाह वजहू कहते हो ना, कर्रम अल्लाह वजहू, अल्लाह ताला अली के चेहरे को और तकरीम अता फरमा, मुनव्वर कर दे, मुबारक कर दे। ये मेरे रसूल का इरशाद है। ये उस वक्त हुआ जिस वक्त के मक्का में सफ़े मातम बिछ गई कि इसको किसने मारा? अली ने मारा। इसको किसने मारा? अली ने मारा। उसको किसने मारा? अली ने मारा। ये इतने लोग किसने मारे? अली ने मारा। तो उस वक्त मक्का मुअज़्ज़मा में कुरैश की औरतें ये कहती फिरती थी सव्वदल्लाहु वजह अली, अल्लाह ताला अली के चेहरे को स्याह करे। जब ये बात रसूल तक पहुंची तो आपने फरमाया कर्रमल्लाहु वजह। ये सबब है जो हुजूर ने फरमाया अल वजहु अन नज़रु अला वजह अली इबादतुन, कि अली के चेहरे पर देखो, नमाज पढ़ो तो भी सवाब, रोजा रखो तो भी सवाब, ज़कात दो तो भी सवाब, हज करो तो भी सवाब, और अली के चेहरे की तरफ देखो तो ये भी इबादत है, ये भी सवाब। क्योंकि हुजूर की दुआ लगी हुई है। जो ये कराने की जिम्मेदारी है। जब उम्मत पर मुश्किल वक्त आएगा तो उस वक्त अगर निकलेगा तो या खुद मुस्तफ़ा निकलेंगे या मुस्तफ़ा का भाई हजरत अली निकलेगा। और फिर आप देखिए, बड़ी बात है, जंग अहद को निकाल के देख लीजिए। जंग अहद में आखिर वक्त तक जो मैदान में डटा रहा और आखिर वक्त तक जिसकी तलवार चलती वो अली है।
वो अली है। और फिर जंग खंदक में जाकर देखो, सामने जिस वक्त वो आया, दुश्मन आया अब्द इब्न बहुत, और हजरत में बहुत जर्रार लोग थे, बहुत बहादुर लोग थे, मैंने नाम एक लिया है, बड़े बड़े बहादुर लोग थे, हर सहाबी बड़ा बहादुर है, हर सहाबी बड़ा जर्रार है, लेकिन फिर भी मेरे रसूल की नजर पड़ी अली पर। अली इस बड़े बहादुर का मुकाबला जो एक वक्त में 70 अफराद पर भारी होता था, तू अकेला जाकर इस पर वार कर। वो जब आमने सामने खंदक में उतर जाते, वो भी घोड़ा लेके आ जाता है। आपने देखा ना सभा मसाजिद जहां साथ मचते हैं, वहां पर तुम जाकर पहुंचो। हजरत अली भी उतर गए, वो भी अली वार कर। हजरत अली फरमाते हैं मैंने वार करी तो तेरे दिल में हसरत रह जाएगी कि मैं वार नहीं कर सका हूं। वार करके देख। एक वार उसने की, लगी, हजरत अली मुर्दा का खोद फटा, आके ढाल पर लगी, ढाल भी कटी, लेकिन फिर जिस बिजली की सूरत के साथ हैदर कर्रार ने मुड़ के उसको वार किया, तारीख गवाह है, इस आसमान के नीचे बनु आदम में कोई ऐसा शख्स नहीं गुजरा जिसकी तलवार ने ये काम करके दिखाया। ये सिर्फ अली की तलवार थी। तलवार मारी, घोड़े पर बैठा हुआ वो, ये घोड़े पर बैठे हुए हैं, तलवार मारी, इसके सर पर खोद कटा, उसका सर कटा, उसकी गर्दन से चीरता हुआ सारा सीना काटा, दो टुकड़े कर दिया। यहां ही बस नहीं हुई, अली की तलवार घुसती चली जा रही है, चीरती चली जा रही है, जाके घोड़े की जीन पर लगी, जीन टुकड़े हुआ, और जाके घोड़े को लगी, घोड़ा भी 2 टुकड़े हो गया। और नारा तक हैदरी का उस वक्त पूरे उस मौके पर आवाज बुलंद होगी, नारा हैदरी। ये मेरे रसूल बैठे हुए वहां पर दाद दे रहे थे, अली तूने कमाल कर दिया, एक मेरे अली की ये दरब उम्मत की सारी नेकियों पर भारी हो गई है। भाई मेरे में मुश्किल ये है कि जिस वक्त भी उम्मत पर मुश्किल वक्त आता है, या अली या औलाद अली आती है। उसके बाद आप देखते रहे कितने मौके में कितने किसी को बयान करूं, खैबर को देखिए ना, कितने कितने जर्रार गए ना, नहीं हुआ ना। हुजूर ने फरमाया कल मैं ये झंडा उसको दूंगा जो रसूल से मोहब्बत करता है, जो खुदा से मोहब्बत करता है, जिससे खुदा मोहब्बत करता है, रसूल मोहब्बत करता है। हजूर हजरत अली आए, बुलाएंगे, या रसूला मेरी आंखें आई हुई हैं, मेरी आंखें आई हुई हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अली आने दो, एक फूंक मारी, खत्म हुई। अली ने हमला किया। तफसील तो आपने किताबों में पढ़ी है, तारीखों में पढ़ी, उलमा से सुनते हो। वो दरवाजा अली ने हिला के रख दिया जो दूसरे दिन 70 अफराद अपनी जगह से हटाना चाहते थे, नहीं हटा सकते थे। उस अली के अंदर वो बिजली कौन सी कूद गई थी। ये बात मसला ही है, मुश्किल ही है, ये लोग समझ नहीं रहे। तुम खुदा जाने। एक सुना है, एक बात सुनी है, एक बात, वो शेर ना पुत्र सी, शेर ना बच्चा, तो गुडरिया ने देखा, उसने चुक के ले आया, तो बकरियां ना दूध पीना रहा, तो बकरियां मैं करना था। बेटा तो शेर का था, लेकिन पला बकरियों में, तो बकरियों की तरह मैं करता था। गल समझियो, कोई गल समझियो। पुत्र वैली ने मैं कर है, पता लेना तरबियत की किरण अगर खराबी हुई है, कि गड़बड़ है। अली की तरह गरजता क्यों नहीं है, वक्त के फितरे पर हाथ क्यों नहीं डालता है? और नहीं डाल सकता तो देख जरा इमाम हसन को, देख इमाम हुसैन को, फिर देखो उस आदम पीर दस्तगीर को। अरे ज्यादा दूर नहीं जाना चाहता तो सैयदना पीर मेरे अली शाह को देख। और देख पीर जमात अली शाह को देख, जिन्होंने सैयद होने का हक अदा किया है। और आज अगर अपनी आंखें तेरी काम करती है तो देख मुफक्किर इस्लाम को, शहजादा गौसे आदम को देख, गरज के पड़ गया है एक फितने के गिरेबान पर हाथ रख लिया है, नहीं जाने दूंगा तुम्हें इस फितने के साथ। और अल्हम्दुलिल्लाह आज कौम पूरी है मुफक्किर इस्लाम के साथ है। हजरत साहब ने तहकीक पेश की,
کہ بھئی اگر یہ تم اجماع کہتے ہو تو ان صحابہ کرام چاہے وہ 2 ہیں، چاہے وہ 4 ہیں، چاہے وہ 10 ہیں، چاہے وہ 20 صحابہ کرام ہیں، ہماری کتابوں میں ان صحابہ کرام کا نام لکھا ہوا ہے جو فلاں فلاں کو افضل سمجھتا تھا، حضرت ابو بکر صدیق سے فلاں کو افضل سمجھتا تھا، حضرت جعفر طیار کو افضل سمجھتا تھا، کوئی حضرت حمزہ کو افضل سمجھتا تھا، اور کوئی تو ازواج مطہرات کو افضل سمجھتے تھے، اور حضرت مالک تو ان سب سے اللہ کے طلاق کہتے ہیں حضرت فاطمہ سب سے افضل ہے. کہہ دو سبحان اللہ. حضرت فاطمہ کیونکہ بدا تو منی، حضور فرماتے ہیں میرا ٹکڑا ہے، حضور کے ٹکڑے کے، حضور کے ناخن کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا. امام مالک اپنا مذہب ہے تو تم کیا سمجھتے امام مالک سنی نہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود سنی نہیں، حضرت سلمان فارسی سنی نہیں، حضرت مقداد سنی نہیں، یہ سارے سنی تھے، تم سنی دے آگے ہوئے. ضرورت تھی کہ ان صحابہ کرام کا دفاع مفکر اسلام کرتے. اب کہہ دو حضرت ابوبکر صدیق بھی حق ہیں، حضرت ابوبکر صدیق بولو، اور تم فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی، امام حسن، امام حسین، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت طلحہ، ان کے فضائل دیکھو تو حیران ہو جاؤ. 80 زخم کھائے حضرت طلحہ نے، 80 اور ہاتھ چھل ہو گیا حضور کے جگہ میں حضور کی دفاع کرتے ہوئے. حضور لوگ آیا کرتے تھے حضرت طلحہ کے ہاتھ کی زیارت کرنے کے لیے، اس کو تم نہ حق کہتے ہو. وہ حق تھے. حضرت ابو عبیدہ بن الجراح حق تھے، حضرت بلال، حضرت زید بن حارثہ، 1,24,000 سب کے سب صحابہ پر حق ہے، حق پر ہیں. ہم اس کے دائی ہیں. کہو نعرہ تحقیق. وہ آخری تھا کدھر دیکھ کے میری طرف بات کرو، نعرہ تحقیق. آپ کو سب یار